पंजाब हुकूमत ने किसी भी शख्स की तस्वीर या सियासी जमात वाली पतंगों की फ़रोख्त के अलावा 100 से ज़ायद गानों पर भी पाबंदी लगा दी। जमात इस्लामी के रहनुमा लियाकत बलोच का इस पे कहना है कि बसंत पर हुकूमत सियासत कर रही है तो फिर सियासी पाबंदी क्यों लगा रही है। बलोच साहब अभी देखो बुढ़े हो गए लेकिन बचपना नहीं गया। वो बंदा पूछे भाई बलोच साहब तो नहीं पता कि यही कुछ तो हमारी सियासत की पहचान है, सीधा काम करना ही नहीं, खाम खा कान यूं नहीं पकड़ना, इधर घुमा के पढ़ना। पता नहीं यार, ये भी नींद पागल से लोग हैं। अच्छा, तस्वीरों से क्या होता है ये याद रखना सब। अगर आप सतही अंदाज में सोचने वाले होंगे तो इसी तरह की हरकतें। एक बड़ा खूबसूरत शेर है, असातिज़ा में से है किसी का, दिल के आईने में है तस्वीर यार, जब कभी गर्दन झुकाई देख ली। मैं रात सोने से पहले अपने माँ बाप, अपने मरहूम दोस्तों के बारे में सारा एक एक की तस्वीर मेरे सामने होती और बाकायदा आंखें बंद करके तस्वीर देख रहा होता हूं। सबकी मग़फ़िरत की दुआ, अपने मेरे जो दोस्त दुनिया से रुखसत हो गए, अपने वालिदैन के लिए, अपने बच्चों की बेहतरी फलाह के लिए, और ये वो सारा तो तस्वीरें सामने होती हैं। तो ये तस्वीर वगैरह ये वो। अच्छा, अब मैं सोच रहा हूँ कि बसंत मनाने वाले हैं तो लाहौरिये बड़े शरारती, उन्होंने अगर ये गाना चलाना शुरू कर दिया नुसरत फतेह अली खान का, आ जा तेनू अखियां उड़ीक दियां दिल वाजा मारदा, ठीक है, तो इसका क्या करेंगे? ये ना फोश है, ना इसमें कोई नाकदा कोका है, ना फलाना क्या है, मुझे समझ नहीं आती। अल्लाह की कसम ये इश्यूज को खत्म ही नहीं होने देते, खुद उनको बढ़ावा देते हैं, पानी लांदे ने, खाद पांदे ने, हैं उसकी ट्रिमिंग करते हैं पौधे की कि परवान चढ़ता रहे। अच्छा, और जिस तरह के लाहौरिये हैं, मैं हूँ लायलपुरिया, मैं लेकिन लाहौरियों को मैं जानता हूँ, ये हैं बड़े शरारती। मुझे तो 50 साल हो गए, यहाँ तक तो मैं भी हो गया हूँ। अब मुझे बताओ कि अगर मिडनाइट या टाइम का, वो मुझसे बेहतर हैं, सियाने हैं, खुद ही फैसला करने, वो एक खास टाइम पे अगर पतंगे चढ़ाएं, गुप अंधेरा, और इधर सुबह की जिसे कहते हैं ना सुबह काज़ब, झूठी सुबह यानी हल्की रोशनी, उसमें वो सारी पतंगे तोड़ के जाके लम्हे पै जान। और अगर ये पतंग हो बड़ी लंबी चौड़ी तादाद में, किसी का क्या बिगाड़ लोगे तुम। रात घुप अंधेरे में अगर को पतंग चढ़ाता है, ये शरारती हैं, इस तरह की बातें ना करो। ग़िज़ा भी जाली, दवा भी जाली, दुआ भी जाली। आमल बाबा जदों दुआ दिंदा तो वारदाती है। जहां सब कुछ जाली है वहां कोई त्यौहार भी असली कैसे हो सकता है? हमारी तो ईदें असली नहीं है, गौर करना कभी। बकरे या ऊंट फलाना ज़बा करके अपने फ्रीजर भर लेंगे, बाकी वंड बना देंगे। कैसे लोग हैं? अगर आपने 10 टाइम का खाना फाड़ना है अफ्तारी पे तो वो रोजा है। मतलब यहां असली कुछ भी नहीं, ये याद रखना। तफसील में जाऊं, खुदा की कसम ऐसा ऐसा फतवा लगे मुझ पे, असली है क्या है। हसन साहब, चेयरमैन एप्टमा का कहना है शरह सूद में कमी ना होने से मायूस हैं। 150 से ज़ायद मिल्स बंद हो चुकी, बिजली, गैस और शरह सूद सबसे ज़्यादा टैक्सेस की वजह से इंडस्ट्रीज बंद हो रही हैं। बरामदात मजीद कम होने का खदशा है। अच्छा देखो, बात सुनो, तफसीलात में जाना, टैक्सेस की वजह ये वो, बिजली गैस सब कुछ छोड़ दो। कम हो रहा है और सब कुछ बंद हो रहा है, मोटी बात। वजूहात को छोड़ो। मैंने तो फिर कोई इकोनॉमिक्स पढ़ी है, आपका या हमारे व्यूअर्स का इससे क्या ताल्लुक है? वजूहात को मारो गोली, मर गया ना, वो सानवी बात है कि कैंसर से मरा, एक्सीडेंट में मरा, कत्ल हुआ, हादसा था, गुजर गया होगा, किसके जाने की बात करते हो। और बात सुनो, यहां क्या कुछ बंद नहीं है। एक मिसरा सुनो कि संगो खिश्त मुकय्यद हैं और सग आजाद, यानी संगो खिश्त
اے بٹے روڑے جائیں کتے نو ماری دے نہیں, وہ قید میں ہیں, کتے آزاد ہیں بنیادی طور پہ. یہ جتنے ایولز آپ نے گنائے, بجلی, گیس, شرح سود, یہ وہ وغیرہ وغیرہ وغیرہ, اور یہ اور وہ برآمدات, تو ٹھیک ہے. دوسری طرف دیکھو نا کوئی پازیٹیو خبر چاہے دشمن کی طرف سے آئے, somebody is doing well, میں نہیں کر رہا, مجھ سے نہیں ہوتا, میری خواہش تھی پینٹر بننے کی, میں نہیں بن سکا. آپ خوبصورت آپ نے پورٹریٹ بنایا ہے, کیا ہے, میں اس کی داد دوں. اچھا دن رات یہ اشاریے, یہ اشاریوں کے قوال, ایک قوالی کر دے اشاریاں دی. اچھا بھارت یورپی یونین کے ساتھ مدر آف آل ڈیلز کرنے جا رہا ہے, جس کے بعد بھارت کو یورپ کی منڈیوں میں فری ٹریڈ یعنی ٹیرف فری رسائی مل جائے گی. اچھا ہفتہ ڈیڑھ پہلے یو اے ای کے ساتھ بھارت نے اربوں ڈالرز کی سرمایہ کاری کے معاہدے کیے. بھارت 40 کھرب ڈالر کی جی ڈی پی کے ساتھ دنیا کی چوتھی بڑی معیشت, 4th. اتنی بےغیرتی سے ایوب خان کا تو بھیج دیا. اس وقت کیا میرٹ پہ منایا گیا تھا, اشرائے ترقی, ڈیکیڈ آف پروگرس, لیکن نہیں. اچھا ہماری حالت یہ ہے کہ قرض کے رول اوور پر جی رہے ہیں, قرضہ رول اوور کر دیو جی. اچھا سیاسی انتشار کی وجہ سے ہمارا جی پی ایس سٹیٹس بھی خطرے میں ہے. بھارت کو ازلی دشمن سمجھتے, اچھا وہ ٹھیک ہے وہ بھی ہوگا, لیکن اب یہ فیصلہ کون کرے گا کہ ہم اپنے دشمن زیادہ ہیں یا ہمارا پڑوسی ہمارا زیادہ بڑا دشمن. آئی ایم کنفیوزڈ. اگر ہم اپنے ہوتے, بھارت اس سے بھی بڑا ہوتا, تو ہمارے ساتھ دشمنی افورڈ نہ کر سکتا. یاد رکھنا سائز نہیں میٹر کرتا. اب کہانیاں اور ہیں تو کافی ہیں ہم خود ہی, ہمارے ہوتے ہوئے ہمیں کسی دشمن کی ضرورت نہیں ہے, یاد رکھنا جی. بالکل ٹھیک. اگلا موضوع, وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے نئے صوبوں کے بننے سے خوفزدہ ہونے کی ضرورت نہیں, جبکہ اسپیکر پنجاب اسمبلی کا کہنا ہے 18ویں ترمیم کا مقصد اقتدار کی نچلی سطح پر منتقلی تھا, اگر یہ منتقلی رک جاتی ہے تو 18ویں ترمیم کا مقصد نامکمل ہے. اسپیکر کو تو چھوڑو یار, یہ خواجہ آصف نے بات 100% درست کی ہے, لیکن یہ اپنے مالکان کو, اپنے باسز کو کیوں نہیں سمجھاتے؟ ٹھیک ہے امریکہ میں برف کا ہولناک ترین بدترین برف کا طوفان آیا, کسی بھی ریاست نے فوج سے مدد طلب نہیں کی. مقامی حکومتیں اور ان کے بلدیاتی ادارے, لوکل باڈیز, وہی بروئے کار آئے. ایتھے گو سکول نہیں پڑھ سکتے چبل, سادہ سا کام ہے نا, اس میں تو کوئی بہادری, شجاعت, لمبے چوڑے ڈسپلن کی ضرورت نہیں ہے, اتنے بھی پہنچ جائے گی. اچھا تو ہمارے ان سیاستدانوں نے جو راجواڑے, میں ان کو ہمیشہ راجواڑے, یہ صوبے نہیں ہیں, راجواڑے بنائے ہوئے ہیں, یہ نئے نئے صوبے بننے دیتے نہ بلدیاتی اداروں کو وجود میں آنا. اسی وجہ سے ناکامیاں اور نحوست. ہمارا مقدر بن چکی ہیں. خواجہ سے اپنے جو کیا ہیں قائدین وغیرہ, ان کو قائل کرے, جان چھوڑو بس کرو. یہ تو خوف آتا ہے. ہمارا تو جیسے تیسے گزر گیا, پتہ نہیں آئندہ نسلوں کے نصیب میں کیا لکھا ہے.